पीटीआई पर पाबंदी लगाने की बातें हो रही हैं। मामला विफाकी काबीना पर छोड़ दिया गया है। वजह 9 मई के वाक़यात है, क्योंकि 9 मई को पीटीआई के मुजाहिरीन ने ऐसी हमाकत की जिसकी हर तरफ से मज़म्मत की जा रही है। कोई उस वाक़े के ज़ाहिर है कोई उस वाक़े की कोई जस्टिफिकेशन हो ही नहीं सकती है। पूरी कौम पाक फ़ौज के साथ खड़ी है और इजहार यकजहती कर रही है। सिर्फ यही नहीं, रद्द-ए-अमल पार्टी के अंदर से भी आया और पाकिस्तान के मुख्तलिफ इलाकों से टिकट होल्डर्स और ओहदेदारों ने तहरीक इंसाफ छोड़ना शुरू कर दी है। खान साहब पर दबाव बढ़ा तो उन्होंने फ़ौरन इस वाक़े की मज़म्मत की और सारे मामले की शफाफ तहकीकात का मुतालबा किया है। दूसरी तरफ इत्तेहादी हुकूमत ने सानहा 9 मई की आड़ में तहरीक इंसाफ की जो टॉप की लीडरशिप है, सबको पकड़ रखा है, सबको गिरफ्तार कर रखा है और अब जो गिरफ्तारी के आसार है ये ज़मान पाक पर भी मंडला रहे हैं। निगरान हुकूमत का ये मानना है कि 9 मई की तोड़फोड़ और जलाओ घिराव के कुछ मुल्ज़मान ज़मान पाक के कैंपों में मौजूद हैं, जिसके लिए आज कमिश्नर लाहौर ने अपनी टीम के साथ इमरान खान के साथ मुलाकात करके सर्च ऑपरेशन तय करने के हवाले से बातचीत करने की कोशिश की, लेकिन उस मुलाकात में एक डेडलॉक रह गया। सर्च ऑपरेशन पर इमरान खान ने अपने तहफ़्फ़ुज़ात का इजहार किया है। ऐसे में पीडीएम हुकूमत पर कौमी सानहे पर सियासत करने के इल्ज़ामात भी लग रहे हैं। बुनियादी इंसानी हुकूक़ की खिलाफ वर्जियों के बेशुमार वाक़यात सामने आ रहे हैं कि अगर अदालत किसी पीटीआई रहनुमाओं को रिलीफ दे रही है, अदालत की तरफ से रिहाई के ऑर्डर्स आते हैं, तो जेल के बाहर एक और गाड़ी खड़ी होती है पुलिस की उसी रहनुमा को पकड़कर हवालात में बंद करने के लिए, और ऐसा ही हो रहा है। अगर पीटीआई के लोग पुरअमन तरीके से भी एहतजाज करने की कोशिश करते हैं, पुलिस उन पर क्रैकडाउन कर रही है। अभी तहरीक इंसाफ को पाकिस्तान में कलदम नहीं करार दिया गया है, लेकिन इसके जो आम कारकुन हों, आम लोग हों, तहरीक इंसाफ के सपोर्टर्स हों, उन्हें शरपसंद अनासिर और उन्हें एक दायरे में रखकर हुकूमत जो है, पुलिस जो है, वो सख्ती से उनके साथ निमट रही है। अब इसी वाक़े को आप देख लें कि पुलिस ने महज हाथ में पोस्टर पकड़ने पर एक प्रोफेसर मोहम्मद तारिक को इतना मारा कि उनका एक प्रोफेसर का, एक टीचर का बाजू तोड़ दिया। उस पढ़े लिखे इंसान का कसूर सिर्फ इतना था कि वो अपने बच्चों के साथ अपनी यूनिवर्सिटी बाहर एक पुरअमन एहतजाज कर रहा था, हाथों में प्लेकार्ड्स लेकर वो खड़ा हुआ था, लेकिन पुलिस ने पकड़कर उसकी ऐसी दुर्गत बनाई कि यकीन करें कि दिल खून के आंसू रोने लगता है कि हमारे मुआशरे में उस्तादों के साथ भी क्या रवैया रखा जा रहा है। नाजरीन, बज़ाहिर ऐसे लग रहा है कि पीडीएम हुकूमत अपने सियासी मकासद हासिल करने के लिए भरपूर तरीके से पुलिस का इस्तेमाल कर रही है। क्या एक जमहूरी मुल्क में पुलिस का ये रवैया काबिल कबूल हो सकता है? सियासी और कानूनी माहिरीन का ये मानना है कि हुकूमत को 9 मई के वाक़यात में मुलव्विस जो किरदार है उनको ज़रूर कैफरे किरदार तक पहुंचाना चाहिए, लेकिन इस सानहे की आड़ में इंतकामी कार्रवाइयों की बू नहीं आनी चाहिए, ना ही घरों पर छापों के दौरान चादर और चार दीवारी के तकद्दुस को पामाल करना चाहिए। क्या वाकई 13 जमातों का हुकूमती इत्तेहाद इस कौमी सानहे पर अपनी सियासत चमका रहा है और इस वाक़े की आड़ में जो मकबूल तरीन सियासी रहनुमा है, सियासी जमात है तहरीक इंसाफ, इसको क्रश करने की मनसूबाबंदी कर रही है पीडीएम? यहाँ ये भी सवाल उठता है कि हुक्मरान इत्तेहाद क्यों एक सियासी जमात का सियासी मैदान में मुकाबला करने की बजाय इंतकामी बुनियादों पर जो है वो इसका बंदोबस्त करने के दर पर है। किसी भी सियासी जमात पर पाबंदी लगाने, इसको कट टू साइज करने की हिकमत अमली अगर माजी में कामयाब नहीं हुई तो इस बार कैसे होगी? सियासी क़ुव्वतें क्यों मौजूदा बहरान का सियासी हल निकालने की बजाय महाजराई की सियासत की हौसला अफजाई कर रही हैं? क्यों पाकिस्तान तहरीक इंसाफ पर पाबंदी लगाने की बातें हो रही हैं? क्या पाकिस्तान इस तर्ज सियासत का मुतामिल हो सकता है, हुकूमत हो या अपोजिशन? अगर ऐसे ही लड़ते रहे तो जो महंगाई की चक्की में पिसती हुई आवाम है, पाकिस्तान के और बहुत से मसाइल हैं, इनके बारे में कौन सोचेगा? मुमलिकत ने भी कह दिया है कि इमरान खान को 9 मई के वाक़यात की खुलकर मजम्मत करनी चाहिए। बहुत से लोग, आपको पता है, पार्टी छोड़कर जा चुके हैं। बहुत से लोगों के बारे में कहा जा रहा है कि वो पार्टी छोड़ने वाले हैं। आपके बारे में भी बड़ी बातें हो रही हैं, बड़ी तनकीद हो रही है कि पार्टी की जो सीनियर लीडरशिप है उसको तो गिरफ्तार कर लिया गया है। ये शफकत महमूद कहाँ छुपे बैठे हैं? शफकत महमूद के कहाँ ताल्लुकात हैं? आप इस वक्त कहाँ स्टैंड करते हैं? पार्टी पर जो पाबंदी लगाने की बातें हो रही हैं, क्या खुलकर आप भी मजम्मत करते हैं इन वाक़यात की?
دیکھیں میں نے تو پہلے بھی مذمت کی ہے، خان صاحب نے بھی کل بڑی پرزور اس کی مذمت کی ہے. میں تو پہلے دن سے کہہ رہا ہوں کہ یہ بہت ہی تکلیف دہ واقعہ تھا، اس سے بہت ہی دکھ ہوا ہے، ہر پاکستانی کو دکھ ہوا ہے. صرف یہ کہ میں کہہ رہا تھا کہ جو پارٹی کی ایک ڈیمانڈ ہے کہ اس کی بے لاگ قسم کی تحقیقات ہونی چاہیے، جو لوگ ملوث ہیں ان کو قرار واقعی سزا دینی چاہیے، اور جو انوسنٹ ہیں ان کو اس میں شامل نہیں کرنا چاہیے. اور یہ بھی پارٹی نے کہا ہے کہ وہاں پہ ایسی شخصیات موجود تھی جو کہ جن کو ہم نہیں پہچانتے وہ کون لوگ ہیں، وہ پارٹی کے لوگ نہیں تھے. اس لیے ان ساری چیزوں کا دودھ کا دودھ پانی کا پانی کرنے کے لیے اور کوئی طریقہ نہیں ہے. لیکن پارٹی لوگوں کی ویڈیوز بھی سامنے ہیں، عالیہ حمزہ کی ویڈیو سامنے ہے، شہریار آفریدی کی ویڈیو سامنے ہے، جسے صاف لگ رہا ہے کہ وہ لوگوں کو جو ہے وہ اکسا بھی رہے ہیں، ان کی باتوں کی وجہ سے لوگ جو ہے نا وہ مشتعل بھی ہو کر آگے بڑھ رہے ہیں. تو کچھ لوگ ہیں پارٹی کے ذمہ دار. شفقت صاحب دیکھیں، جو بھی ملوث ہے اور جس نے اشتعال دلایا یا جس نے کہا کہ یہ کریں، ان کی تو کوئی جگہ نہیں ہے. لیکن میں یہ کہہ رہا ہوں کہ مجھے نہیں پتا کس ویڈیو کی آپ بات کر رہی ہیں، لیکن اگر ایسی کوئی ویڈیو ہے تو وہ ضرور انویسٹیگیشن اگر ہوتی ہے تو اس میں آئے گی. تو جہاں جہاں انویسٹیگیشن ہوتی ہے اس میں ضرور آئے. تو اس لیے میرا خیال ہے کہ یہ کوئی اتنا بڑا واقعہ ہے، اتنا تکلیف دہ واقعہ ہے کہ اس کی تو واقعی ایک ہائی لیول انکوائری ہونی چاہیے. جس طرح میرا خیال ہے کہ ایک جوڈیشل انکوائری اس قسم کی کوئی چیز ہونی چاہیے جس میں ایک سے زیادہ لوگ ججز ہوں یا کچھ ہوں، بیکاز یہ کوئی معمولی واقعہ نہیں تھا. شفقت صاحب، جو پارٹی میں ٹوٹ پھوٹ ہو رہی ہے، جس طرح لوگ پارٹی چھوڑ کر جا رہے ہیں، پارٹی میں کچھ اب باقی بچا ہے؟ دیکھیں، تحریک انصاف اس وقت عوامی مقبولیت کی تقریباً سب سے بڑی پارٹی ہے. ٹھیک ہے، لوگ کچھ چھوڑ کے جا رہے ہیں، کچھ نظریاتی وجہ سے جا رہے ہیں، لیکن زیادہ تر لوگ دباؤ کی وجہ سے جا رہے ہیں. لیکن جو عوام میں مقبول پارٹیاں ہوتی ہیں وہ اتنی پہلے بھی آپ اگر اپنی تاریخ اٹھا کے دیکھیں تو ایسی کئی دفعہ ہوا ہے کہ پارٹیز جو ہے ان کو بین بھی کیا گیا ہے، لیکن پارٹیز ختم نہیں ہوتی. تو لوگوں کے دل میں جو جذبات ہیں وہ تو نہیں ختم ہو سکتے. اس لیے میرا خیال ہے کہ ہمیں کوشش کرنی چاہیے کہ ایک سلوشن کی طرف بڑھے، بجائے اس کے کہ کسی کو ڈسکوالیفائی کر دیں، کچھ کر دیں. اور حقیقت یہ ہے کہ اگر سب سے بڑی پارٹی جو ہے اس کو بین کر دیا جاتا ہے یا کچھ ایسی چیز کی جاتی ہے تو لیکن شفقت صاحب، آپ کس سلوشن کی بات ہیں؟ اگر آپ مذاکرات کی بات کر رہے ہیں تو مذاکرات تو شروع ہوئے تھے، دونوں طرف سے ڈیڈ لاک ہوا، کچھ باتیں آپ لوگوں کے لیے قابل قبول نہیں تھیں، کچھ پی ڈی ایم کے لوگوں کے لیے قابل قبول نہیں تھی. تو اب کن شرائط کے ساتھ آپ دوبارہ مذاکرات میں بیٹھنا چاہتے ہیں؟ دیکھیں، میں تو یہ کہہ رہا ہوں کہ آئین کی اگر پابندی کی جائے اور آئین میں جو کچھ ہے اس کے مطابق ہو. اب تو الیکشن ہے، ملک جو جس بحران میں ہے اس کا ایک ہی حل ہے اور وہ الیکشن ہے. اور اس کے لیے اور کوئی طریقہ نہیں ہے سوائے اس کے کہ ساری پارٹیز بیٹھ کے انشور کریں کہ فری اینڈ فیئر الیکشن ہو، تاکہ بعد میں اس کو کوئی کوشچن نہ کر سکے. شفقت صاحب، 9 مئی کے واقعے بہت کچھ بدل کر رکھ دیا ہے. وہ پی ڈی ایم اگر یہ کہہ بھی مان بھی لیا جائے کہ وہ میدان میں پی ٹی آئی کا مقابلہ کرنا نہیں چاہتے، لیکن ان کو اب ایک وجہ مل گئی ہے. کل بھی نگران وزیر اعلیٰ پنجاب محسن نقوی نے الیکشن کمشنر سے ملاقات کی ہے. وہ ساری چیزیں، وہ سارے فوٹیجز اور وہ ساری ڈسکشن ہوئی ہے اس بات پر کہ پی ٹی آئی کے لوگ 9 مئی کے واقعات میں ملوث ہیں. تو ڈسکوالیفائی کرنے کی باتیں ہو رہی ہیں، پارٹی پر پابندی لگانے کی باتیں ہو رہی ہیں. 9 مئی کے بعد سارا سینیریو بدل گیا ہے. دیکھیں، میں یہ رائے بدلنا اور یہ چیزیں جو ہے وہ تو تبھی ہے نا کہ اگر بے لاگ انکوائری جو ہے وہ ثابت کرتی ہے کہ یہ تحریک انصاف کے لوگ تھے جنہوں نے یہ سارا اشتعال دلایا، یہ سب کچھ کیا. لیکن میں صرف آپ سے یہ کہہ رہا ہوں کہ جو تاریخی طور پہ ہمیں ایک لیسن ملتا ہے وہ یہ ہے کہ پولیٹیکل پارٹیز کو بین کرنے سے معاملات کا حل نہیں ہوتا. پاکستان اس وقت بہت شدید بحران میں ہے.